प्रोग्राम कराची नाइट्स के साथ अजमेर शोबी हाजिर है और उम्मीद करता हूं कि आप ठीक ठाक होंगे और हमेशा की तरह फिट फाट और खैरियत से होंगे। प्रोग्राम में थोड़ा सा ताख़िर से पहुंच रहा है, इसके लिए आपसे माफ़ी चाहूँगा, मगर मसाइल बहुत सारे दरपेश होते हैं जो आपको हमेशा की तरह पता है कि उन मसाइल के आप भी दो चार हैं और ये होता रहता है, कभी कभार ये मसाइल दरपेश रहते हैं जिसकी वजह से हम देर सवेर जो है वो हमें होती रहती है। तो बहरहाल ये सिलसिला तो है, चाहे कुछ भी हो, देर हो सवेर हो जल्दी हो, हमने आना तो है, आपसे दूर हम नहीं जा सकते। और आज के प्रोग्राम की यकीन आपको ताकि मुंतज़िर बेइंतहा लोग होते हैं हमारे साथ होती हैं, और वो इसलिए क्यों आज का हमारा सिलसिला किताब की बात होती है, किताब के हवाले से बात होती है, कारी की बात होती है। और ख़ास तौर पे इसमें बात हम आपको पता ये भी करते हैं कि जहाँ कारी की बात होती है, कारी के साथ साथ सिलसिला ये भी होता है कि आखिर किताब कारी तक पहुँचेगी कैसे। तो ये मुख्तलिफ हमारे शौरा कराम आते रहे प्रोग्राम में, आरिफ शफीक साहब, इम्तियाज सागर आए और फिर उसके अलावा जो है हमारे साथ नजमा नसीम आई, तो ये सब लोग हमारे प्रोग्राम में आए, मगर बात वही रही, एंड वही हुआ कि आखिर किताब कारी तक पहुंचती क्यों नहीं है, और फिर ये कि अगर उन तक पहुंचती भी है तो महंगी क्यों होती है और इसकी क्या वजूहात होती हैं। तो इन तमाम बातों को सामने रखते हुए मैंने सोचा क्यों ना इन सवालात के जवाब के लिए हम अपने साथ किसी एक उस शख्स को बुलाएं कि जो इन सब सवालों का सही तौर पर जवाब हमें दे सके। अब वो यकीनन एक पब्लिशर हो सकता है, एक किताब को छापने वाला हो सकता है, एक किताब को प्रिंट करने वाला, एक उन तमाम जितने मसवदे उनको यकजा महफूज करने वाला, और वो है पब्लिशर। तो यकीनन आज हमारे साथ मौजूद है, हमने ऐसे एक पब्लिशर को बुलाया है और बड़ा मशहूर सा नाम है, और इनके हवाले से जब बात होगी तो आप यकीनन जान जाएंगे कि ये बहुत कुछ अदब की खिदमत वाकई कर रहे हैं और इसमें कुछ शक नहीं है, मगर सवालात अपनी जगह मौजूद रहेंगे, उनके जवाब हम इनसे लेंगे। और ये हैं जनाब सैयद फरीद हुसैन साहब जो आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी फरीद भाई, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हैं? जी आपके दुआ। और सबसे पहले तो मैं आरवर्ड की जानिब से और अपनी पूरी टीम की जानिब से आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने वक्त निकाला हमारे पास। आप सब पूरी टीम का आरवर्ड की जो लोग हैं और जो आपके साथ इस वक्त शामिल है हमारे प्रोग्राम में, उनका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि मुझे आपने मौका दिया अपने इस प्लेटफॉर्म से। बहुत शुक्रिया। अच्छा फरीद भाई, बहुत सारी बातें, बहुत सारे सवाल जो मैंने अभी अपने नाज़रीन से की, अपने व्यूअर्स से मैंने की, ये कि मैं आपने सुन लिए होंगे कि हमारे साथ मुख्तलिफ शौरा कराम भी आए और इसके अलावा भी मुख्तलिफ प्रोग्रामों में रेडियो के हवाले से आम दूसरे मतलब किताबी जो प्रोग्राम होते हैं या कुछ अदबी प्रोग्राम होते हैं, तो आमतौर बात सुनने में आती है कि कारी तक किताब नहीं पहुंचती या कारी किताब के लिए बहुत परेशान होता है, ढूंढता है तो मिलती नहीं है, और अगर वो जाता है लेने के लिए तो बेचारा वो सोच कर कुछ जाता है और वहाँ पहुँचता है तो कहानी कुछ और, रिजल्ट कुछ और होता है। अच्छा ये बात तो सब एक आखिरी की बात होगी, मगर पहली बात ये है कि आजकल के दौर में किताब कुछ कम सी क्यों हो गई है, इसकी क्या खास वजह है? इसकी वजह यही है शोभी साहब के हमारे जो मेयार है हमारा, हम किताब से दूर होते जा रहे हैं। हमारी जो न्यू जनरेशन है खास तौर पे वो इंटरनेट और मोबाइल और केबल इसमें इतनी मसरूफ है, और किताब तो वो समझते हैं कोर्स को भी वो इस तरह पढ़ते हैं कि बस मजबूरी है, मतलब डिग्री लेनी है या सर्टिफिकेट लेना है तो इसलिए पढ़ना जरूरी है। जबकि हमारे आपके दौर में याद होगा आपको भी, हमारे वालिदैन ने हमें कोर्स भी पाबंदी से शौक से पढ़ते थे। उसके बाद फिर हमें मजीद किताबें पढ़ाई जाती थी इस्लामी या मतलब बच्चे जो किस्से हैं, किससे बिल्कुल सारे मतलब ताकि वो ये जगह उसकी जबान बने, बच्चे जबान बने, उसको मतलब अच्छी नॉलेज हो, उसको लफ्ज अच्छे मिले उसको बोलने के लिए, एक शऊर उसका बेदार हो जाना है मुझे। बिल्कुल सही बात है। तारीफ या बच्चे को या कहानी में भी ये सब चीजें होती है, जबान बच्चे की होती है, लेकिन वो सारी चीजें वही होती है उसमें कि वो बच्चे की एक जबान बने, एक जहन बने। खाली कोर्स पढ़ के या वो करके तो उसका मतलब एक मेयार नहीं बनता। बिल्कुल सही। तो यही वजह है कि फिर बच्चा दूसरी तरफ चला गया, मोबाइल ले लिया हाथ में या नेट पे बैठा हुआ है, वो गेम्स ले रहा है, सीडी ले रहा है, और उससे उसका जो जहन है वो उसमें तख्लीकी अमल नहीं आएगा। सही। वो फिर मतलब मशीनी दौर का इंसान एक जो होता है, और जब फिर उसको अगर कहीं आजमाइशी दौर आता है, खुदा न खास्ता कोई मसाइल आते हैं, तो फिर वो बच्चा नाकाम होता है। अच्छा मुझे साथ साथ इसके साथ फिर सब बात ये भी है कि मतलब अगर नेट की बात करते तो नेट पे ये भी सिलसिला कुछ है कि अब जो ये तमाम किताबों का जो कलाम है
وہ نیٹ پر بھی موجود ہونے لگا ہے. اب لوگ کہتے ہیں کہ بھائی کتاب لینے کون جائے, کون ڈھونڈے, کون تلاش کرے, نیٹ پہ سرچ کیا اور نیٹ پہ نکال کے پڑھ لیا. نیٹ کی دیکھیں شوبی صاحب وہ بات نہیں ہو سکتی ہے, لوگ کہتے ہیں, لیکن کتاب ایک اپنا مزہ ہے. کتاب آپ کو کتاب بولتی ہے, کتاب کو آپ اٹھاتے ہیں اپنی مرضی سے پڑھتے ہیں. نیٹ میں آپ جاتے ہیں تو وہ اس طرح کا وہ سلسلہ نہیں ہے. اگر نیٹ پہ ہی اگر کتابوں کا یا پڑھنے کا لکھنے کا سلسلہ ہوتا تو جو ترقی یافتہ ممالک ہیں یورپ کنٹریز جس میں یورپ کنٹریز میں تو وہ کتاب سے دور ہو جاتے. کتاب کی بہت قریب ہے. اچھا ویسے نیٹ پر میں نے بھی دیکھا فرید صاحب, عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ نیٹ پہ جب میں بیٹھ کے سرچ کرتا ہوں, کبھی کوئی شاعری یا پوئٹری, کبھی پروگرام میں اپنے ریڈی بیٹھا ہوں تو اچانک مجھے کوئی چیز چاہیے ہوتی, موجود نہیں ہوتی, تو نیٹ پر جاتا ہوں. اچھا نیٹ پر یہ سب سے بات ہے کہ ایک تو اس پہ بہت غلط کمپوزنگ کی ہوئی ہوتی ہے. جی, اس میں مطلب لفظ کچھ ہوتا ہے اور وہاں کچھ اور کمپوز کیا ہوا ہوتا ہے. اچھا ان کی کوئی مانیٹرنگ بھی نہیں ہے, کوئی چیکنگ بھی نہیں ہے, کوئی پروف ریڈنگ بھی نہیں ہوتی. تو اس سے میں نے یہ دیکھا, میں نے اندازہ لگایا کہ نیٹ پہ اگر ہم جا کے ہمارے بچے پڑھتے ہیں یا ہماری آج کی جنریشن پڑھتی ہے تو میرے خیال میں وہ ایک تو ان کی تھوڑی سی غلط سوچ بھی ڈیولپ, کیونکہ وہ لفظ ہی الگ ہے. جو شاعر نے کہا ہے یا جو کسی افسانے میں لکھا گیا ہے وہ اگر ایک لفظ بھی بدل جاتا ہے. اس میں دو چھوٹے سے جملے میں آپ کو اسی میں ایڈیشنل کرنا چاہوں گا کہ لفظوں کی ہیر سے کائنات بدل جاتی ہے. کائنات بے شک خدا اگر آپ نقطہ نیچے لگا دیں تو جدا ویسے بھی جدا سے. چلے فرید بھائی, آپ سے بات ہماری ہوتی رہے گی. ہمارے ساتھ ہمارے کالر بھی ہیں, بات کرتے ہیں کالر سے. ہلو ہلو ہلو, میرے خیال میں ہمارے کالر کی آواز شاید نہیں آ رہی یا کوئی مسئلہ ہے شاید. دیکھتے ہیں کالر ہمارے جو وہ شاید ہم تک نہیں پہنچ پائے ہیں یا کوئی مسئلہ ہے کالر کا. برحال دیکھتے ہیں. اچھا بات وہی ہو رہی تھی. ہلو ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کا نام؟ عامر. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ اچھا جی, اچھا یہ بتائیں مجھے کہ آپ ہمارا پروگرام ابھی دیکھ رہے ہیں؟ جی ہاں بالکل دیکھ رہا ہوں. تو عامر اس وقت ہمارے ساتھ پبلشر ہے سید فرید حسین پبلشر ہیں, اور کتاب کے حوالے سے کوئی بات آپ کے ذہن میں کہ جو آپ ڈائریکٹ پبلشر سے بات کرنا چاہیں؟ میرے خیال میں ان کی لائن ڈراپ ہو گئی ہے. آئی ایم سو سوری, آپ دوبارہ مجھے ضرور کال کیجیے گا. اور ایک تو ویسے تھوڑے سے کچھ میرے خیال میں جہاں تک کوئی لائن کا کچھ مسئلہ تھا, سگنلز کی پرابلم تھی, کیونکہ آواز بھی آپ کی بہت کم آ رہی تھی مجھے. تو بہرحال آپ ہمیں دوبارہ کال کیجیے گا, آپ سے ضرور پھر دوبارہ بات ہوگی. ہم دوبارہ پھر آ جاتے ہیں فرید صاحب کی طرف. جی فرید صاحب, وہ آپ نے وہی بتایا کہ ایک نقطے کے فرق سے جو ہے وہ خدا سے جدا لفظ بن جاتا ہے اور بڑا فرق آ جاتا ہے اس میں. اب دیکھیں اس کی ایک مثال میں اور دے رہا ہوں کہ یہ کتاب اب تو آپ کو دیکھ رہے ہیں کمپوزنگ کا دور ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ آج سے 10-15 سال پہلے کتابت ہوا کرتی تھی لیتھوں پہ اور آرٹ پیپر پہ. کتابت ریڈیوس ہو کے وہ کتاب جو آتی تھی نوک پلک درست ہوتی, نوک پلک سوار کی. تو نئے ندیم صاحب ایک ہوتے تھے ہمارے سینئر پروڈیوسر, میرے سینئر پی ٹی وی کے پروڈیوسر. بالکل بالکل. تو انہوں نے کتاب کمپائل کر کے دی نغمات وطن کے نام سے, جو قومی نغمات مختلف شعراء کا نام تھا اس میں. تو ایک کاتب جو ہمارے کاتب بیچارے پنجاب کے زیادہ ہوتے ہیں, گاؤں سے اور ادھر سے, وہ اصل میں خطاطی قلم کا رواج زیادہ ہے, قلم کا رواج ہے اور روزگار بھی ان کا ہوتا ہے. صحیح. تو کاتب نے کتابت کی, کتاب جناب تباد کے مرحلے میں آئی. جب فائنل چیکنگ میں دیکھ رہا تھا تو ایک اس کا مصرع اس طرح تھا کہ یہ پرچم کتنا پیارا ہے, دھرتی پر چاند ستارہ ہے. تو یہ پورا مطلب ایک جو ہر تھوڑی دیر بعد یہ مصرع جو ہے نا ردیف کافی وہ تھا اس کا. تو جب وہ یہ مصرع آتا تھا تو اس میں جہاں بھی وہ تھا کہ یہ پرچم کتنا پیارا ہے, دھرتی پر چاند ستارہ ہے, تو اس کاتب نے بیچارے نے وہ سمجھا کہ دھوتی پر چاند ستارہ کر دیا اس نے تمام جگہ پہ, وہ دھوتی پر چاند. اچھا فرید بھائی, چھوٹی سی مختصر سے بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد پھر ملتے ہیں آپ سے, ہمارے ساتھ رہیے گا. This time check is brought to you by Habib Masala Mix. लाजवाब धुन की तरह लाजवाब खाने. A product of Hong. جی, چھوٹی سی مختصر سے بریک کے بعد اجمل شوبی آپ کے ساتھ. اور آپ کو پتا ہے کہ ہمارے ساتھ ہمارے آج کے مہمان پبلشر جناب سید فرید حسین موجود ہیں, اور پبلشنگ کے حوالے سے کچھ کتاب کی
पहुंचाने से हवाले से, प्रिंटिंग के हवाले से और बहुत सारे आपके पास सवालात आपके जहन में भी होंगे, आप भी जरूर कॉल कर सकते हैं मुझे और बात कर सकते हैं फरीद साहब से। कोई सवाल जहन में वो आप पूछ सकते हैं कि आखिर किताब की छपाई कम क्यों होती है या किताब पहुंचती क्यों, महंगी क्यों होती है। सारे सवाल आपके जहन में भी हैं, मेरे जहन में भी हैं, जो मैं आपकी तरफ से पूछूंगा। आप कॉल कर सकते हैं हमें 0302-258-6260 पर और इसके अलावा 0900-111 और 88 पर। बात करते हैं हम एक बार फिर फरीद हुसैन साहब से। जी फरीद भाई, आप कुछ बात कर रहे थे नैयत नदीम साहब के और वो लफ्जों की वजह से मैं बता रहा था कि जो बच्चे की जबान बनती है उसमें मतलब बड़ों की जो किताबें लिखी जाती हैं, बच्चों का काम उससे कहीं ज्यादा मुश्किल है। तो मैंने आपको मिसाल दी थी कि वो जब वो किताबत हुई और वो प्रूफ भी हो गई, मैंने प्रूफ भी कर दी, लेकिन वो अपनी दानिश में उसको वही पढ़ गए